अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रज़ी ताहिर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अब से कुछ देर पहले अरकान असम्बली से खिताब करते हुए कहा है कि कितने अफसोस की बात है कि हम अपने फ़ैसले खुद नहीं कर पा रहे। हम अपने फ़ैसले खुद नहीं करते, नाक से लकीरें खींचनी पड़ती हैं, मजबूरी में फ़ैसले करने पड़ते हैं। मजबूरी में तेल की कीमतें बढ़ाई, मजबूरी में IMF से डील की, मजबूरी में हम मुश्किल फ़ैसले कर रहे हैं। मुश्किल फ़ैसले की बात बाद में करते हैं, लेकिन ये जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि सब कुछ मजबूरी से, नाक से लकीरें खींच कर अगर कर रहे हैं वो, तो उनसे पूछना चाहता हूँ, आपको आखिर क्या मजबूरी है? अवाम ने तो आपको मैंडेट दिया ही नहीं। अवाम ने तो आपको वज़ीर-ए-आज़म का मैंडेट नहीं दिया। आप तो बैसाखियों के सहारे नाचने वाली कठपुतलियों की हैसियत है आपकी, तो आपकी क्या मजबूरी है? इतना ही आपका इज़्ज़त नफ्स का तकाज़ा है जो आपको मजबूर कर रहा है, तो फिर हुकूमत छोड़ दीजिए और हुकूमत को अवाम के पास ले जाइए फ़ैसला कि वो किसको वोट देंगे। लेकिन वो आप नहीं करेंगे। वो आप नहीं करेंगे क्योंकि आपको पता है कि अवाम ने किसको वोट देना है। जो दीवार पे लिखा हुआ है कि अवाम ने इस वक्त इमरान खान को ही वोट देना है। आप कहते हैं कि हम अपने फ़ैसले खुद नहीं कर पा रहे, तो फिर मुझ जैसा आम पाकिस्तानी आपसे पूछने में हक़ बजानिब है, वज़ीर आज़म साहब आपके फ़ैसले कौन कर रहा है? वज़ीर आज़म साहब कौन है जो आपके फ़ैसले कर रहा है, ज़रा बताइए। तो जो फ़ैसले कर रहे हैं, क्या वो वही हैं जिनका ज़िक्र इमरान खान अपनी तकरीरों में करते हैं? क्या आपके फ़ैसले अमेरिका से हो रहे हैं, बैरून ममालिक से हो रहे हैं? क्या आप अपने फ़ैसलों में आज़ाद नहीं हैं? तो फिर हमें और इस कौम को बताइए कि आपके फ़ैसले फिर कहाँ से हो रहे हैं? कौन आपकी डोर को खींच रहा है? कौन है जिसकी हाथों से आप कठपुतली बनकर नाच रहे हैं? वो जो भी है आपको सामने लाना चाहिए। अगर आप इतने मजबूर, बेबस, बेकस बनकर हुकूमत कर रहे हैं, वो हुकूमत जिसका आपको मैंडेट नहीं मिला, तो आपको ये हुकूमत फ़ौरी तौर पर छोड़ देनी चाहिए। फ्रेश मैंडेट का तकाज़ा है, हालात इसका तकाज़ा कर रहे हैं। अवाम के पास जाएं, वोट लें, वापस आएँ। अवाम ने आपको मुंतखब किया तो आइए अवाम की खिदमत करें, बिस्मिल्लाह। लेकिन ऐसा लगता नहीं है, अवाम आपको वोट इस बार बिल्कुल नहीं देगी, क्योंकि आपने बैरूनी साजिश के आलाकार बने आप, इसलिए अवाम आपको वोट नहीं देगी। अब कहते हैं जी वज़ीर आज़म साहब ड्राइवरों के बिल 18,000 20,000 आ रहे हैं, कहाँ से देंगे? अब मुझे नहीं पता समझ आती कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ये बात किससे कर रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब, आप वज़ीर आज़म हैं, जवाब दें कि ये ड्राइवर ये बिल कहाँ से देंगे। मुझ जैसा बंदा जो एक मिडिल क्लास है, एक अच्छे कमा लेता है, मुझ जैसा बंदा इस महीने का बिल नहीं दे सका। मैं ये नहीं बताऊंगा बिल कितना आया है, लेकिन मेरा जो नॉर्मल बिल आता था उससे 4 गुना ज़्यादा आया है। तो मुझ जैसा बंदा भी इस महीने बिल नहीं दे सका, तो वो लोग जिनका 40-40 हज़ार बिल आपने भेजा है, 60-60 हज़ार बिल आपने भेजा है, वो बिल कैसे देंगे? अभी आप सवाल कर रहे हैं, जो कौम ने आपसे सवाल करना है वो आप खुद ही सवाल किए जा रहे हैं। अब इसका जवाब कौन? हम मिफ्ता इस्माइल से मांगें जो लंदन के इशारों से और आपके इशारों से चलते हैं। इशारों पे चलने वाले से तो जवाब नहीं मांगा जाता ना, जिसने इशारों पे चलाना है उससे ही जवाब मांगा जाएगा। तो वज़ीर आज़म साहब आप बताएं ड्राइवर कहाँ से बिल अदा करेगा? एक आम मज़दूर कहाँ से बिल अदा करेगा? एक आम किसान कहाँ से बिल अदा करेगा, जिसकी तो इतनी पसली नहीं है, जिसको आपने 40-40 हज़ार के बिल दे दिए, लोग रो रहे हैं, सैलाब से मर रहे हैं, आपने 4 रुपये बिजली की कीमत बढ़ा दी, लोग सैलाब से मर रहे हैं, आपने पेट्रोल बढ़ा दिया, आलमी मार्केट में पेट्रोल सस्ता हो रहा है, आपने पेट्रोल फिर से महंगा कर दिया। तो जनाब वज़ीर आज़म साहब, होश में आएँ। ये बैरूनी बैसाखियाँ ये आपको दोबारा इक़्तिदार नहीं दिला सकेंगी। इक़्तिदार आपको फिर इसी अवाम से लेना पड़ेगा, वोट आपको फिर इसी अवाम से लेना पड़ेगा। जब अवाम के पास जाएंगे तो अवाम आपके सामने एक फटका रखेगी कि ये मेरा बिल 40 हज़ार का आपने भेजा है, ये मुझे 60 हज़ार का बिल भेजा है। वो बिल आपके मुंह पर मारेंगे, वोट नहीं देंगे आपको। आगे बढ़ते हैं जी। शेख रशीद अहमद साहब ने आज कुछ ख़ास बातें की हैं, और उन्होंने वही बात की है जो मैंने अपने पिछले व्लॉग में की थी कि सितंबर सितमगर होगा। अब शेख रशीद अहमद साहब कहते हैं कि सियासी भूचाल आएंगे,
کہتے ہیں اہم تعیناتیاں ہوں گی، تنزلیاں ہوں گی، ترقیاں ہوں گی۔ کہتے ہیں پی ڈی ایم ٹوٹے گی۔ نہ صرف پی ڈی ایم ٹوٹے گی بلکہ شین اور نون کا فرق بھی واضح نظر آئے گا۔ ساتھ میں وہ لکھتے ہیں اپنی ٹویٹ کے اندر کہ شہباز شریف جو ہیں وہ نواز شریف کی راہ میں رکاوٹ ہیں۔ اب پہلے بونچال کی بات کر لیں جی، بونچال کیسے آئے گا؟ اب ساری نظریں ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ پر، سپریم کورٹ پر، لاہور ہائی کورٹ پر، الیکشن کمیشن پر، عدالتوں پر اور سماعتوں پر، اور جو کچھ ہو رہا ہے سب نظریں اس پر ہیں۔ اب یہ بھی رو رہے ہیں کہ عدالتوں سے عمران خان کو ریلیف مل رہا ہے۔ بھائی جب جیلی پرچے ڈالو گے تو کیا عدالت جیلی پرچے پر عمران خان کو لٹکا دے، پھانسی دے دے؟ آپ جیلی پرچے عمران خان پر دے رہے ہو، آپ بوگس ایف آئی آر درج کر رہے ہو، عدالت سے ریلیف نہ ملے، انصاف نہ ملے تو کیا آپ کے اشاروں پر فیصلے ہوں، آپ کی خواہش پر فیصلے ہوں؟ عدالتیں انصاف کر رہی ہیں تو آپ کو مسئلہ کیا ہے؟ آپ کو مسئلہ یہ ہے کہ جو آپ کی خواہشیں ہیں وہ پوری نہیں ہو رہی۔ آپ کی خواہش ہے عمران خان کو نااہل کر کے 5 سال کے لیے منظر عام سے غائب کر دیا جائے، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ نواز شریف ہی نااہل ہوئے، حالانکہ وہ کرپشن پر نااہل ہوئے، حالانکہ انہوں نے اس قوم کی امانت کے ساتھ خیانت کی ہے، چوری کی ہے، وہ نااہل ہوئے ہیں نواز شریف صاحب، لیکن آج تک نون لیگ ان کے بغیر نہیں چل رہی۔ تو عمران خان کو نااہل کر لیں گے بالفرض، جو کہ ہوتا دکھائی نہیں دیتا، تو کیا تحریک انصاف عمران خان کے بغیر چل لے گی؟ تو ایسا تو نہیں ہوگا۔ سکہ تو پھر بھی عمران خان کا چلے گا، سکہ اب بھی عمران خان کا چل رہا ہے، اور آئندہ الیکشن میں سکہ عمران خان کا ہی چلنا ہے۔ تو آپ کو جو آپ نے نااہلی کے لیے عمران خان کے راستے میں روڑے اٹکائے ہیں، ایف آئی آر درج کیے ہیں، بارودی سرنگیں بچھانے کی کوشش کی ہے، عمران خان محفوظ جگہ پر ہوتے ہوئے آگے نکل جائیں گے اور ستمبر کا مہینہ گزار لیں گے۔ آپ کی ساری سازشیں ناکام ہوں گی۔ یہی شیخ رشید صاحب کہنا چاہ رہے ہیں کہ ستمبر ستم گر ہوگا لیکن پی ڈی ایم کے لیے ہوگا۔ ساتھ انہوں نے بڑی اہم بات کی ہے کہ پی ڈی ایم ٹوٹے گی۔ پی ڈی ایم اس لیے ٹوٹے گی کہ ایم کیو ایم سے ابھی تک جو وعدے کیے ہیں ایک وعدہ بھی پورا نہیں کیا۔ بی اے پی بھی بڑی پریشان ہے، باپ بھی بڑی پریشان ہے، اور باپ کو ظاہر سی بات ہے باپ کا اشارہ بھی چاہیے ہوتا ہے، تو باپ بھی پریشان ہے، ایم کیو ایم پریشان ہے، ان کے ساتھ آپ نے وعدے پورے نہیں کیے تو انہوں نے تو آپ کو چھوڑ کے جانا ہی ہے۔ پی ڈی ایم بھی ٹوٹے گی، لیکن میرا نہیں خیال ستمبر میں ٹوٹے گی۔ ایک بڑی تعیناتی کے بعد ہی کوئی ٹوٹنے پھوٹنے کا سلسلہ شروع ہونا ہے۔ لاسٹ جو بات شیخ رشید صاحب نے کی ہے وہ بڑی خاص بات ہے، وہ بڑی اہم بات ہے کہ شہباز شریف صاحب رکاوٹ ہیں نواز شریف صاحب کے راستے پہ۔ جی ہاں، نواز شریف کے سول بالادستی کے بوگس بیانیے کی رکاوٹ بھی شہباز شریف تھے، حالانکہ نواز شریف سول بالادستی کبھی نہیں چاہتے، وہ صرف شریف بالادستی چاہتے ہیں۔ تو بہرحال انہوں نے ایک بیانیہ تو بنایا تھا، اس کی رکاوٹ صرف شہباز شریف ہیں، اور اب بھی شہباز شریف ہی نواز شریف کی راستے کی رکاوٹ ہیں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، جو انفارمیشن آپ سے شیئر کی، آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں کریں تو آکے آپ کو مزید میں آپ کے کمنٹس کو پڑھ کر مزید کچھ میرے علم کا بھی اضافہ ہو جائے اور آپ کے ساتھ یہ سلسلہ جاری رہے۔ آپ مجھ سے بات کریں، میں آپ سے بات کروں۔ انشاءاللہ اگلے ویلاگ کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔